अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे। हम नावल पढ़ रहे थे रूह यारम, जिसके राइटर हैं अरीज शाह। प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें एंड शेयर करें। आइए बढ़ते हैं अपने नावल की तरफ। हियर वी गो। आपको पता कैसे चला? रूह फिर से बोली। मैंने कहा मुझे इस बारे में बात नहीं करनी, लेकिन मुझे करनी है। मुझे नहीं रहना आपके साथ, मुझे जाना है यहाँ से। मुझे पाकिस्तान वापस जाना है आपके साथ। झूठा, मुझे छोड़ के जाओगे तुम? हिम्मत कैसे हुई तुम्हारी ऐसी बकवास करने की? का जोरदार थप्पड़ इसके गाल पर पड़ा था। इससे पहले कि वो थप्पड़ से संभलती यारम ने अब इसके बाल मुट्ठी में जकड़ लिए। दोबारा ऐसी बकवास करने से पहले एक बात याद रखना, मैं तुम्हें जान से मार दूंगा, लेकिन मुझसे दूर नहीं जाने दूंगा। वो इसके मुंह पर धाड़ा था। नहीं रहना मुझे आपके साथ, मुझे किसी कातिल के साथ नहीं रहना। आप कातिल हैं, नहीं रह सकती मैं आपके साथ, रूह चिल्लाते हुए बोली थी। जब यारम ने इसका हाथ थामा और घसीटते हुए बालकनी ले आया। बारिश अपने जोरों पर थी। यारम ने एक झटके से इसे बाहर बारिश में धक्का दिया। तुम्हारे पास आज रात का वक्त है, मैं तुम्हें आखिरी मौका दे रहा हूं, संभल जाओ। शायद ये बारिश तुम्हारे दिमाग से मुझसे दूर जाने की सोच को धो दे। ये आखिरी मौका है तुम्हारे पास। इसके बाद तुम मुझसे किसी किस्म की रायत की उम्मीद मत रखना। इसने बालकनी के शीशे का दरवाजा बंद कर दिया। यारम को पता कैसे चला कि रूह के पास मोबाइल है? वो लड़की ही बेवकूफ़ है। मैं कैसे सोच रहा था कि आम सी लड़की इस मामले में भी मेरी मदद कर सकती है। पता नहीं यारम इस लड़की के साथ क्या करेगा। और मासूमा, ना जाने वो कहाँ है। वो मुसलसल अपने फ़ोन पर मासूमा को फ़ोन करने की कोशिश कर रहा था। इसका फ़ोन मुसलसल बन जा रहा था। पता नहीं ये दोनों लड़कियां ठीक भी होंगी या नहीं। अब और कोई चारा ना था। इसने यारम को फ़ोन किया और यारम ने पहले ही बेल पे फ़ोन उठा लिया। यारम, मेरी बात सुनो, इन सब में रूह की कोई गलती नहीं है। मैंने इसे कहा था, तुमने इससे कहा था कि तुम मुझे फांसी के फंदे से बचाओगे। तुम मेरी बीवी को मेरे अल्लाह के खिलाफ इस्तेमाल करने की कोशिश कर रहे थे। तुमने मेरी बीवी को ढाल बनाया। तुमने मेरी बीवी को मेरे खिलाफ कर दिया। वो मेरे साथ नहीं रहना चाहती, वो मुझे छोड़ जाना चाहती है, सिर्फ तुम्हारी वजह से। और अब वो तुम्हारी गलती की सजा भुगत रही है। मैंने तुमसे कहा था सारी, मेरी बीवी से 10 कदम के फासले पर रहना। मेरी फैमिली की तरफ आंख उठाकर मत देखना। लेकिन तुमने मेरी बात नहीं मानी। तुमने अच्छा नहीं किया सारिब। तुमने मेरी रूह को मुझसे दूर कर दिया। तुम्हें इन सब का हिसाब चुकाना होगा। मैं तुम्हें इन सब के लिए माफ नहीं करूंगा। यार, हमने गुस्से से कहते हुए फोन काट दिया और फिर फोन उठाकर दीवार पर दे मारा। इसलिए एक नजर बाहर देखा, जहां वो अंधेरे में बारिश के बीचों बीच बैठी थी। बारिश से बचने की कोई जगह न थी। रूह को तकलीफ पहुंचाकर वो खुद कितनी तकलीफ में था, ये सिर्फ वही जानता था। वो इस वक्त मुकम्मल बारिश में भीगी हुई थी। इसका कांपता वजूद साफ नजर आ रहा था। फर्श पर बैठी रो रही थी। ये तुम्हारे लिए जरूरी है रूह। तुम चाहे डर कर मेरे साथ हो, लेकिन मेरे साथ रहो। तुम्हारी जिंदगी में सारे ऑप्शन है, लेकिन मुझसे दूर जाने का कोई ऑप्शन नहीं है। इसने एक नजर इसे देखा और कमरे की लाइट ऑफ करके वो बाहर निकल आया। लाइट की वजह से जो थोड़ी बहुत रोशनी बाहर आ रही थी, वो भी बंद हो चुकी थी। यारम, इसे कांपती आवाज में यारम को पुकारा, लेकिन अंदर से कोई आवाज ना आई। शायद वो सो चुका था। यारम, प्लीज दरवाजा खोले, इसने शीशे के दरवाजे को खटखटाते हुए कहा। अंदर से कोई आवाज ना आई। वो रोते हुए एक बार फिर से जमीन पर बैठ गई। ऐसा लग रहा था जैसे सर्दी रगें चीरकर जिस्म में दाखिल हो रही हो। बारिश रुकने का नाम ही नहीं ले रही थी। वो सर्दी बढ़ती जा रही थी, इसलिए कई बार दरवाजा खोलने की कोशिश की और कई बार दरवाजा खटखटाया, लेकिन अंदर से कोई आवाज ना आई। यारम गाड़ी के साथ टेक लगाए यूं ही खड़ा था। बारिश किसी पत्थर की तरह इसके जिस्म पर बरस रही थी। सर्दियों की बारिशें शुरू हो चुकी थी। मौसम बदल चुका था। पिछले कुछ दिनों से रात जोर से ही बारिश हो गई थी, जिसकी वजह से सर्दी बढ़ चुकी थी। वो कितनी देर वहीं खड़ा रहा, बारिश में भीगता रहा। वो रूह को तकलीफ महसूस करना चाहता था। वो लोगों में से नहीं था जो अपनों को तकलीफ में देखकर खुश होते हैं। वो उन लोगों में से था जो अपनों को तकलीफ देकर खुद भी तकलीफ सहते हैं। जब से रूह इसकी जिंदगी में आई थी, वो खुश रहने लगा था। इसे कोई अपना कहने वाला मिल गया था। वो रूह को खुद से दूर नहीं जाने दे सकता था। तुम्हें लगता है तुम मुझसे दूर जाना इतना आसान है रूह? तुम मेरी मोहब्बत का नाजायज फायदा उठा रही हो। तुम्हें ये एहसास दिलाना पड़ेगा कि तुम्हारी गलती की सजा जरूर मिलेगी।
और मुझे यकीन है कल सुबह मुझे मेरी रूह वापस मिल जाएगी, जिसके दिल में मुझसे दूर जाने की ख्वाहिश नहीं रहेगी। और अगर ऐसा ना हुआ तो तुम्हें और सज़ा मिलेगी। रहना तो तुम्हें मेरे साथ ही पड़ेगा, ऐसे नहीं तो वैसे सही। रात ना जाने कौन से बाहर कमरे में वापस आया। इसने लाइट ऑन की तो देखा बालकनी के दरवाजे के साथ रूह बंद आंखें किए बैठी है। इसका पूरा जिस्म कांप रहा था। यारम तेजी से दरवाजे की तरफ आया। इसने दरवाजा खोला और इसके अपने सारे कपड़े भीगे हुए थे। रूह, इसने रूह को पुकारा, रूह आंखें खोलो रूह। यारम ने इसका गाल थपथपाया लेकिन वो कुछ ना बोली। यारम को अब इसकी फिक्र होने लगी थी। शायद वो नीम बेहोशी में थी। वो इसे एहतियात से उठाकर ड्रेसिंग रूम में लाया। इसके कपड़े बदलकर टॉवल से इसके बाल सुखाने लगा। इसे बेडरूम में लाकर बेड पर लिटाया। काफी देर इसके करीब बैठा इसके हाथ पैर सहलाता रहा। कुछ देर बाद यारम को वो बेहतर लगी। छोटी सी जान हो और इतना थक करती हो। इसका माथा चूमता वो वापस ड्रेसिंग रूम में आकर अपने कपड़े बदलने लगा। इसके करीब आकर इसने अपने सीने में भींच कर लेट गया। यकीनन अब तुम्हारी कल ठिकाने आ चुकी होगी। उसके कान में सरगोशी करते इसको लबों पर झुका। रूह की आंख खुली तो वो कमरे में बिल्कुल अकेली थी। इसने एक नजर दोहराकर पूरे कमरे को देखा। कल रात यारम ने इसे बारिश में निकाल दिया था, फिर वो अंदर कैसे आई? इसका लिबास किसने बदला? ये समझना मुश्किल ना था। बारिश अभी तक जारी थी और सर्दी अब भी अपने शिद्दत पकड़े हुए थी। यारम ने इससे कहा था कि वो इसे पाकिस्तान नहीं जाने देगा और कल रात हिम्मत करके इसने भी यारम से कह दिया था कि वो इसके साथ नहीं रहेगी। अब इसे अपनी बात पर कायम रहना था, चाहे कुछ भी हो जाए। वो यारम के साथ नहीं रहेगी। वो इन्हीं सब सोचों में थी जब दरवाज़ा खुला और यारम हाथ में सूप का बाउल लिए अंदर दाखिल हुआ। यारम ज़रा सा मुस्कुराया। अरे यार, तुम तो जाग रही हो। मैं तो प्लान कर रहा था तुम्हें कैसे जगाऊंगा। वो इसके पास आया और माथे पर हाथ रखा। बेहतर, लेकिन अभी तुम्हें बुखार है, बाहर निकलने की ज़रूरत नहीं है, आराम करो, मैं यहीं हूँ। ये सूप भी पी लो, बेहतर फील करोगी। वो एक स्पून में सूप लिए इसकी तरफ बढ़ने लगा। मुझे नहीं चाहिए। वो मुंह फेर गई। रो, अच्छे बच्चे जिद नहीं करते। वो प्यार से बहलाने लगा। मैं बच्ची नहीं हूँ और मेरे साथ इस तरह से बात मत करें। आपकी सारी हकीकत मेरे सामने है और आपको जो लगता है कि आप मुझे ज़बरदस्ती अपने साथ यहाँ रखेंगे तो सुन ले, मुझे नहीं रहना आपके साथ। अब इसके लिए आप चाहे मुझे बारिश में खड़ा कर दें या हाथ उठाएं। रू धीमी आवाज़ में मगर गुस्से में बोल रही थी। बाप रे, ये गुस्सा रात में बारिश में निकालने की वजह से हो रहा है। फिर भी इतना गुस्सा मत करो यार, कमज़ोर सा दिल है मेरा, हार्ट अटैक हो जाएगा। यार मुस्कुराते हुए बोला, मुझे फातिमा बीबी से बात करनी है अभी, इसी वक्त। वो अपने डर पर काबू पाती ठोस लहजे में बोली। यार इसे जिद करते देखकर ठटका था। अपनी अदाओं को कंट्रोल करो बेबी, तुम्हारा ये बागी अंदाज मुझे गुस्ताख होने पर मजबूर कर रहा है। वह झुककर इसके होंठों को चूमते हुए बोला। रोही से धक्का देकर दूर होने लगी जब यारम ने इसे एक झटके से पकड़कर बेड पर फेंक दिया और इसके दोनों हाथ अपने हाथों में कैद कर लिए। तुम्हारा ये झगड़ालू अंदाज मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आ रहा है। मुझे तो पता ही नहीं था मेरा बेबी को इतना गुस्सा आता है। वो मुस्कुराते हुए बोला। यारम खुदा के लिए मुझे बख्श दे, मुझे नहीं रहना आपके साथ। अपना हाथ खींचते हुए बोली। यारम इसकी नाकाम सी कोशिश पर खुलकर मुस्कुराया। कदर ही नहीं है तुम्हें मेरी, इसलिए दुआओं में मांगती थी तुम मुझे। यारम इसे जिच करने लगा। यारम छोड़े मुझे। वो अपना आप छुड़वाने की एक नाकाम सी कोशिश करने लगी। बकवास बंद करो, कब से बर्दाश्त कर रहा हूँ तुम्हारा हर अंदाज, सर आंखों पर, मगर ये बार बार छोड़े छोड़े वाली रट बंद करो। नफरत है मुझे इस लफ्ज़ से। आप, अगर मैंने तुम्हारे मुँह से ये लफ्ज़ सुना तो बहुत पछताओगी। बहरहाल मेरा मूड बहुत अच्छा है तो बिगाड़ने की ज़रूरत नहीं है। बहुत दिनों से तुम्हारी मनमानियाँ बर्दाश्त कर रहा हूँ। अब मैं नखरे उठाने के मूड में बिल्कुल भी नहीं हूँ, सो अब मेरी मनमानियाँ बर्दाश्त करो। इसके सुराहीदार गर्दन पर लब रखते हुए बोला। रूह अपनी बेकाबू होती धड़कने संभालती से खुद से दूर करने की कोशिश करने लगी। रूह, तुम जानती हो कि मेरे सामने ये मज़ाहमत करना बेकार है, तो क्यों कोशिश कर रही हो? वो इसके लबों पर झुकते हुए बोला। इस पे अपने प्यार की शिद्दतें लुटाता वो इसे बेबस कर गया। इसका फ़ोन 2-3 बार बजकर बंद हो चुका था लेकिन इसने नहीं उठाया। इसके बिल्कुल करीब रूह इसके सीने पर सर रख के गहरी नींद सो रही थी। यारम इस वक्त सिर्फ इसे महसूस करना चाहता था। फिलहाल वो किसी किस्म की कोई डिस्टर्बेंस नहीं चाहता था। कल रात इसने इतने ज़ोर से फ़ोन फेंका था लेकिन फिर भी ठीक कलीन पर गिरने की वजह से कत्ल होने से बच गया।
لیکن اب بار بار اس کا بجنا یارم کو ڈسٹرب کر رہا تھا، جس کی وجہ سے سچ میں اسے یہاں فون کرنے والے کو قتل کر دینا چاہیے تھا۔ وہ فون نہیں اٹھانا چاہتا تھا، لیکن روح کی نیند خراب ہونے سے ڈر سے اس نے فون اٹھا لیا۔ کیا مسئلہ ہے شوف؟ کیا ایلینز تمہیں دوسرے پلانٹ سے اٹھا کر لے گئے ہیں؟ تم سے صبر نہیں ہو رہا؟ اگر فون نہیں اٹھا رہا تو مطلب یہی کہ میں بزی ہوں۔ اب رکھو فون، جب میں بات کرنے کے موڈ میں ہوں گا تو کال کر لوں گا۔ اس نے اتنا کہہ کر فون بند کر دیا، جبکہ دوسری طرف شوف ڈیول کرتا ہی رہ گیا۔ فون کاٹ کر ایک بار پھر روح کی طرف متوجہ ہو گیا۔ اسے کل رات روح کا یہ انداز بہت اچھا لگا تھا۔ وہ اس سے ڈرے سہمے بغیر بات کر رہی تھی، لیکن یہ بات الگ تھی کہ وہ جو بات کر رہی تھی وہ اسے پسند نہیں تھی۔ یارم اسے وقت دینا چاہتا تھا، وہ اسے سنبھلنے کا موقع دینا چاہتا تھا، جبکہ وہ دل سے راضی نہ ہو کر بھی یا اس کے قریب نہیں جانا چاہتا تھا۔ لیکن روح کی باتیں ڈسٹرب کرنے لگی تھی، وہ اسے خود سے دور نہیں کر سکتا تھا۔ اگر تمہیں میرے پاس رکھنے کے لیے مجھے تم میں پر 100 پردوں میں بھی چھپانا رکھا پڑا تو میں چھپاؤں گا، اور تم مجھ سے دور نہیں جا پاؤ گی۔ یہ صرف تمہاری بھول ہے اور کچھ نہیں۔ ابھی تو مجھے 1% بھی نہیں جانتی ہو۔ جو میرا ہے وہ صرف میرا ہے، اور اب تمہیں اس بات کا احساس دلانے کا وقت آ گیا ہے۔ تم پہ سوائے میرے اور کسی کا حق نہیں ہے۔ تمہارے سر کے بال سے لے کر پیر کے ناخن تک تم میری ہو۔ تمہیں لگتا ہے کہ میں تمہیں خود سے دور جانے دوں گا؟ بہت پیاری ہو تم روح، مگر جب ایسی بیوقوفیاں کرتی ہو نا تو اور پیاری لگتی ہو۔ اور کتنا سوگی؟ اٹھو شاباش۔ وہ اس کے لبوں پر جھکا تھا، لیکن اس کے لبوں پر ہونٹ رکھتے ہی وہ کرنٹ کھا کر جاگی اور اس سے دور ہوئی۔ یار یہ تو چیٹنگ ہے، مجھے ٹھیک سے جگانے تو دیتی۔ وہ کہہ لگا کر ہنستا اس کی طرف بڑھا، جب روح اسے خود سے دور کرتی بھاگ کر واش روم میں بند ہوگی۔ You are an angel sent into the life of the devil. تم ایک شیطان کی زندگی میں بھیجا گیا ایک فرشتہ ہو۔ وہ مسکراتے ہوئے آنکھیں موند گیا۔ آج میری اور شفا نہیں آئی تھی، یا شاید یارم نے انہیں چھٹی دی تھی۔ خیر جو بھی تھا، یارم خود ناشتہ بنا رہا تھا۔ بیبی یہ ظلم ہے معصوم شوہر پر۔ میں تمہاری اتنی خدمتیں کر رہا ہوں اور تمہوں کے سیدھے منہ بات ہی نہیں کرتی مجھ سے۔ دل کرتا ہے روٹ جاؤں تم سے، لیکن پھر تم پر ترس آ جاتا ہے۔ مناؤ گی کیسے مجھے؟ اسی لیے نہیں روٹتا۔ دیکھا کتنا احساس ہے مجھے تمہارا، کتنی فکر کرتا ہوں، اور ایک تم ہو۔ چلو اب باہر آؤ، کھانا کھاؤ۔ بھوکا رہنے کا ارادہ ہے؟ وہ محبت سے پوچھنے لگا۔ بھوکا رہنے کا نہیں، بھوکا مرنے کا ارادہ ہے۔ وہ بنا ڈر خوف سے اس کا ہاتھ جھٹک کر بولی۔ اور تمہیں لگتا ہے میں تمہیں مرنے دوں گا؟ سو فنی۔ میں نے کہا نا بیبی، تم مجھ سے 1% بھی نہیں جانتی ہو، اور اگر تم مر بھی جاؤ گی نا تو بھی میں تمہیں سکون سے مرنے نہیں دوں گا، ساتھ آؤں گا۔ ارے ہم تو زندگی اور موت کے ساتھی ہیں، ہمیشہ ساتھ رہیں گے، یہاں بھی اور وہاں بھی۔ اور کیا جنت میں بھی مجھ سے بھاگتی پھرو گی؟ یارم مسکراہٹ دبا کر شرارتی انداز میں پوچھنے لگا۔ آپ جو کرتے ہیں اس کے بعد آپ کو لگتا ہے آپ کو جنت ملے گی؟ اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر پوچھنے لگی، شاید شرمندہ کرنے کی ایک کوشش تھی۔ اب کورس ملے گی میری جان۔ میری بیوی اتنی نیک ہے، 5 وقت کی نماز پڑھتی ہے، میرے لیے اللہ کے سامنے سفارش نہیں کرے گی؟ آف کورس کرے گی۔ جو دنیا میں میرے لیے اتنی دعائیں مانگ کر مجھے حاصل کر سکتی ہیں، وہ کیا اللہ کے سامنے میری سفارش نہیں کر سکتی؟ یارم اب بھی شرارتی انداز میں بولا۔ آپ مجھے بار بار اس بات کا تانا نہیں ماریں گے کہ میں نے آپ جیسے شخص کے لیے دعائیں مانگی؟ روح منہ پھیر کر گئی اور وہ مسکرایا۔ خیر اب تو تم نے مجھے حاصل کر لیا، اب بھگتو۔ وہ مسکرا کر کہتا ایک دم سیریس ہو گیا اور زبردستی سے کھلانے لگا۔ آپ بہت برے ہیں یارم۔ اس نے پہلی بار یہ کہا تھا۔ اس سے پہلے وہ کہتی تھی یارم آپ اچھے نہیں ہیں، لیکن آج اس نے کہا تھا آپ برے ہیں۔ ہاں شاید بہت برا یارم۔ یارم اپنی فیلنگز اس پر ظاہر کیے زبردستی سے کھانا کھلاتا رہا۔ روح کو زبردستی کھانا کھلا کر اسے کمرے میں بھیج دیا، جبکہ خود وہ آفس روم میں آیا تھا۔ اب اسے تھوڑی دیر ہی ہوئی تھی یہاں بیٹھے ہوئے۔ اس کے موبائل پر فاطمہ بی کی کال آنے لگی۔ روح کی غیر موجودگی میں بھی اس کا فون کافی بار آتا تھا، لیکن اس نے کبھی اٹھایا نہیں تھا۔ السلام علیکم۔ اس نے فون اٹھاتے ہی احترام سے سلام کیا۔ وعلیکم السلام بیٹا، روح سے بات ہو سکتی ہے؟ اسے بہت ضروری بات بتانی ہے، فاطمہ بی بی نے کہا۔ نہیں فاطمہ بی بی، وہ تو گھر پہ ہے، آپ مجھ سے کہہ سکتی ہیں جو کچھ کہنا چاہتی ہیں، میں اسے بتا دوں گا، یارم نے کہا۔ بیٹا روح کو بتا دینا تانیہ گھر چھوڑ کر چلی گئی ہے، اس کی ماں ہسپتال میں ہے، بہت برا حال ہے بیچاری کا۔ وہ کہتی تھی کہ وہ اپنی ماں سے بات کرنا چاہتی ہے، میں نے اسے نمبر بھی دیا تھا لیکن اس نے کال نہیں کی، فاطمہ بی بی نے کہا۔ جی وہ میں اس سے بات نہیں کروا پایا، میں روح کو بتا دوں گا، آپ کا شکریہ بتانے کے لیے،
यारम ने फ़ोन बंद करके एक तरफ रखा, लेकिन इससे बेचैनी होने लगी। क्या इसे रुको ये बात बतानी चाहिए? वो उठने ही लगा था कि इसका फ़ोन एक बार फिर से बजने लगा। हाँ बोलो शौफ, इसने फ़ोन उठाकर कहा। डेवल, ये विक्रम बहुत तेज़ आदमी था। वो लड़कियों का धंधा करता था और इसके सारे आदमी हमारे खिलाफ हो चुके हैं। खास करके वो शान, वो तुम्हारे बहुत खिलाफ हो चुका है। यहाँ इसकी ज़ुबान नहीं खुल रही थी और वहाँ जाके हमें धमकियाँ दे रहा है। तुम ऐसा करो, सबको हमारी तरफ से दावत पर बुलाओ। हमसे दोस्ती का हाथ बढ़ाएंगे। रुको, ये सब कुछ पसंद नहीं है शौफ। अब मैं आहिस्ता आहिस्ता सब कुछ ठीक कर दूंगा। मैं अपनी रूह की आंखों में आंसू नहीं देख सकता। शौफ न जाने अभी क्या क्या बोल रहा था, लेकिन यारम फ़ोन बंद कर चुका था और पर्दे के पीछे खड़ी रूह आहिस्ता से बाहर निकल आई। मैंने तुम्हें कहा था ना, तुम मुझे 1% भी नहीं जानती हो। 1% भी नहीं। हाय मेरी प्यारी सी जासूसन, कितनी जासूसी करोगी मेरी? तुम तो बहुत बहादुर हो गई हो रूह। अब बहुत मज़ा आएगा तुम्हारे साथ। वो मुस्कुराता हुआ बोला। यारम कमरे में आया तो रूह बेड पर बैठी हुई थी। वो आहिस्ता से चलता इसके करीब ज़मीन पर आकर बैठ गया। वो अपना सर इसकी गोद में रख लिया। शायद वो अभी थोड़ी देर पहले होने वाली यारम की शौफ के साथ गुफ्तगू के ज़ेर असर थी, इसीलिए इसकी हरकत पर कुछ नहीं बोली। रूह, मैंने सोचा है बहुत, जो काम मैं अपनी माँ के लिए नहीं कर पाया वो मैं तुम्हारे लिए क्यों करूँ? लेकिन फिर मुझे एहसास हुआ, जिस तरह से मुझे मेरी माँ छोड़कर चली गई, इस तरह तुम भी चली जाओगी। रूह, रिश्तों के बगैर इंसान बेजान हो जाता है और तुम तो मेरा वाहिद रिश्ता हो जिसके साथ मेरे दिल का रिश्ता है। मैं तुम्हें खुद से दूर नहीं कर सकता। वो इसके लिए मुझे चाहे कुछ भी क्यों ना करना पड़े। तुम्हारे लिए एक कातिल के साथ रहना मुश्किल है ना, तो तुम मुझे लिए इसलिए कबूल नहीं कर सकती क्योंकि मैं ये काम करता हूँ। ठीक है, अगर इस काम की वजह से तुम मुझसे दूर हो रही हो ना, तो मैं नहीं करूँगा ये सब कुछ। मैं सब कुछ छोड़ दूंगा। वो आहिस्ता आहिस्ता इसका हाथ थामे हुए बोला। यारम, आप सच कह रहे हैं? आप सब कुछ छोड़ देंगे? रूह ने बेयकीनी से पूछा। तुम मेरी ज़िंदगी हो रूह, इसलिए अब मैंने सोचा है कि मैं ऐसा कोई काम नहीं करूँगा जो तुम मुझसे दूर कर दे। जो तुम मेरी जान हो, तुमसे दूर होने के बावजूद के बारे में मैं सोच भी नहीं सकता। अगर सोचता हूँ तो सांस रुकने लगती है। वो इसका हाथ अपने दिल के मुकाम पर रखकर बोला। प्लीज़ मुझे छोड़कर मत जाना। मैं सच कहता हूँ, मैं मर जाऊँगा तुम्हारे बगैर। प्लीज़ मेरा यकीन कर लो। प्लीज़ मुझे छोड़कर मत जाना। मैं नहीं चाहूँगी यारम, मैं हमेशा आपके साथ रहूँगी। वो रोते हुए इसके सीने से लगी। लेकिन रूह, सालिम तो मेरे खिलाफ सबूत ढूंढ रहा है। मैं सालिम को अपने खिलाफ कोई सबूत नहीं दे सकता, क्योंकि अगर मैंने इसे अपने खिलाफ सबूत दे दिए तो वो मुझे कानून के हवाले कर देगा। और लोग मुजरिम के साथ क्या करते हैं ये तुम अच्छे से जानती हो। मैंने इतने गुनाह किए हैं रूह कि कोई मुझे बचा नहीं सकेगा। सालिम सिर्फ मुझे झूठे दिलासे देता है। वो मेरा बहुत अच्छा दोस्त है, शायद वो मुझे फांसी से बचा ले, लेकिन ताउमर कैद से नहीं बचा पाएगा। और मैं सारी ज़िंदगी जेल में सड़ूंगा, तुमसे दूर हो जाऊंगा। यार, तो आप वो सबूत कहीं छुपा देना ताकि वो सालिम ना पहुंच पाए। वो सबूत तो सिर्फ आपके पास है ना। अगर आप किसी को देंगे ही नहीं तो वो किसी को पता भी नहीं चलेगा। और आप तो वैसे भी वो काम दोबारा नहीं करेंगे। हर गुनाह की सज़ा दी जाए ज़रूरी तो नहीं है। वो इसके सीने से लगी हुई बोली। लेकिन रो, सालिम को तो मुझे गिरफ्तार करने पर मेडल मिलेंगे, इसकी प्रमोशन हो जाएगी। वो किसी भी हाल में मुझे सबूत ढूंढने की कोशिश करेगा और फिर तुम्हें मुझसे दूर करने मैं नहीं जाऊंगी यार। मैं हमेशा आपके पास रहूंगी। वो इसकी बात काटते हुए बोली। सालिम से मैं खुद बात करूंगी, सब कुछ ठीक हो जाएगा। आप प्लीज़ परेशान मत हो। आप बस ऐसे गंदे कामों से तौबा कर लें, सब कुछ ठीक हो जाएगा। वो प्यार से इसे समझाने लगी, जबकि यारम इसे अपने सीने में पीछे अपने डिम्पल छुपाने की नाकाम सी कोशिश कर रहा था। यारम पुरसुकून नींद सो रहा था, जबकि रूह इसके साथ बैठी ये सोच रही थी वो इसे सालिम से कैसे बचाए। यारम, यारम उठे। इसने यारम को जगाया। क्या हुआ बेबी, नींद आ रही है? यारम ने प्यार से पूछा। यारम, वो सबूत कहाँ है? कौन से सबूत? यारम, जो आपके खिलाफ है वो सबूत आपने कहाँ रखे हैं, दे मुझे। रूह ने कहा। तुम मेरी चाबी चोरी करके गई थी वहां पर, वहीं पर पड़े हैं। यारम ने मुस्कुरा कर कहा। आपको वो चाबी वापस कहाँ से मिली? उसने शर्मिंदगी से पूछा। बेबी, तुम ड्रेसिंग टेबल पर रखकर भूल गई थी। 0 नंबर देता हूँ तुम्हें तुम्हारी जासूसी के। फेल हो तुम जासूसी में। वैसे क्या करोगी इन सबूतों का, और क्यों पूछ रही हो? यारम मुद्दे पर आया। आप वो सबूत मुझे दे दें। और रूह ने कहा। तो यारम चाबी उठाकर बाहर गया और अपने खिलाफ जितने भी सबूत थे सारे इकट्ठे करके इसके सामने ला कर रखे।
جس میں 2 فائلز اور بہت ساری USBs تھی۔ اس دن یہ سب چیزیں سامنے ٹیبل پر ہی پڑی تھی روح۔ سب کچھ دیکھا، بس ان چیزوں کو نظر انداز کر گئی۔ اس کے حساب میں سامنے رکھی گئی چیزوں میں کیا ملنا تھا؟ یارم اس کی سوچ پڑھ کر کھل کر مسکرایا۔ اب کیا کرنا ہے یہ سب کچھ؟ سالم کو دینا ہے؟ یارم کے قریب بیٹھ کر پوچھنے لگی۔ روح روح نے وہ سب کچھ اٹھایا اور اسے باہر چلنے کا اشارہ کیا۔ باہر اندھیرے ہونے کی وجہ سے اسے ڈر لگ رہا تھا۔ یارم سمجھتا تھا۔ وہ دونوں باہر آئے اور انہیں سب کچھ لان کے ایک کونے میں رکھا اور پھر اسے ساتھ لیے کچن میں آئی۔ وہاں سے ماچس لی اور ان سب چیزوں کو جلانے لگی۔ یارم نے اسے نہ روکا اور نہ ہی کچھ کہا۔ روح نے ایک ایک USB کو جلانا چاہا۔ کچھ تو جل گئی لیکن کچھ لوہے ہونے کی وجہ سے نہیں جلی۔ یارم یہ تو جل ہی نہیں رہی۔ وہ ہوشیاری سے اپنے شوہر کے کارناموں کے سارے ثبوت مٹا رہی تھی۔ یارم مسکرایا۔ تم رکو، میں 1 منٹ میں آتا ہوں۔ وہ اسے کہہ کر اندر چلا گیا۔ جب واپس آئے تو اس کے ہاتھ میں ایک شیشی تھی جس میں نہ جانے کیا تھا۔ روح ہاتھ بچا کر، یہ تیزاب ہے، اس سے تمہارا ہاتھ جل بھی سکتا ہے۔ یارم نے احتیاط سے اس کا ہاتھ اپنے ہاتھ میں تھام کر شیشے کی بوتل کھول کر ان چیزوں پر پھینک دی۔ لوہے کی USBs گلنے لگی تھی اور یارم کے خلاف سب ثبوت مٹ چکے تھے۔ آج تم نے مجھے آزاد کر دیا روح، اب میں دوبارہ کبھی یہ کام نہیں کروں گا۔ یارم نے اس کا ہاتھ تھام کر چومنا چاہا، اسے اپنے ساتھ لگا لیا۔ اب تم اندر چلو اور آرام کرو، میں تھوڑی دیر میں آتا ہوں۔ یارم آپ چلے نا اندر، روح نے کہا۔ ہاں بیبی، میں بس ابھی آیا، تم چلو۔ جب تک سب کچھ ٹھیک سے جل نہیں جاتا میں یہیں رکوں گا۔ روح ہاں میں گردن ہلاتی اندر اپنے کمرے کی طرف چل دی، جبکہ یارم نے اپنی جیب سے موبائل نکالا اور اس پر نمبر ڈائل کرنے لگا۔ یارم یہ اس وقت مجھے فون کیوں کر رہا ہے؟ سالم نے ٹائم کی طرف دیکھا جہاں گھڑی رات کے 2 بجا رہی تھی۔ اس سے سوچتے ہوئے فون اٹھایا۔ سالم سوری، میں تمہیں رات کو ڈسٹرب کر رہا ہوں۔ مجھے تمہیں یہ بتانا تھا کہ تمہیں بہت ہی بری خبر دینے والا ہوں۔ وہ ثبوت جن کے لیے تم نے میری روح کو میرے خلاف استعمال کرے تھے، وہ تھوڑی دیر پہلے روح نے جلا دیے ہیں۔ اب تو شاید ان چیزوں کی راکھ بھی نہیں بچی۔ آخر انہیں تیزاب سے جلایا ہے ان سب کو۔ میری بیوی تو مجھ سے بھی زیادہ صفائی سے کام کرتی ہے۔ یارم نے مسکراتے ہوئے اطلاع دی۔ کیا بکواس کر رہے ہو تم سالم؟ جیسے ہوش کی دنیا میں آیا تھا۔ آواز کم رکھو اور وہ جاگ جائے گی، پھر 1000 سوال پوچھے گی۔ کس کس سوال کا جواب دو گے تم؟ اور ایک اور بات کان کھول کر سن لو، آج کے بعد اگر تم نے میری بیوی کے خلاف اور میرے خلاف استعمال کیا میری بیوی کو، تو میں تمہارے ساتھ بہت برے طریقے سے پیش آؤں گا۔ میرا مجھے بھی بہت عزیز ہے سالم، لیکن یقین کرو روح سے زیادہ یارم کو خود بھی نہیں۔ اب اگر تم وار کرو گے تو وار سہنے کے لیے بھی تیار رہنا۔ یارم کاظمی ہر بار بخشتا نہیں ہے۔ یارم فون بند کر چکا تھا، جبکہ اپنی نیند آرام سے پوری کرنے والے انسپیکٹر سالم کی نیند حرام ہو چکی تھی۔ تیار رہنا بیبی، آج شام کو سالم کے گھر ڈنر ہے، میں کچھ حساب پورے کر کے واپس آؤں گا۔ اور گھر سے جاتے ہوئے بولا کہ اچانک سے فاطمہ بی بی کی بات یاد آ گئی، لیکن وہ ایسی عورت کے بارے میں روح کو کیا بتاتا جس نے روح کو ہی بیچ دیا۔ پھر اس کے دل میں یہ ڈر بھی تھا کہ کہیں وہ عورت شیخ شمس کے بارے میں نہ جانتی ہو۔ وہ مر چکا ہے، اگر یہ راز روح پر ابھی کھل گیا تو ایک اور مسئلہ بن جائے گا، اور فی الحال یارم کو کوئی نیا پنگا نہیں لینا چاہتا تھا۔ وہ گھر سے نکل کر سیدھا آفس میں آیا تھا، جہاں شرف، معصومہ اور خضر اور لیلا بے تابی سے اس کا انتظار کر رہے تھے۔ ان کی حالت سے وہ اچھے سے واقف تھا، اسی لیے کمرے میں داخل ہوتے ہوئے مسکرایا۔ ڈیول، شرف کیا کہہ رہا ہے؟ کیا تم یہ کام چھوڑ رہے ہو؟ کیا تم نے کل اسے فون پہ کہا کہ تم مزید یہ سب کچھ نہیں کرو گے؟ خضر نے پریشانی سے پوچھا۔ آج میں اور اس سالم کے گھر ڈنر پر جا رہے ہیں، میں نہیں چاہتا تھا کہ روح وہاں جا کر سالم کی باتوں میں آئے۔ روح میرے پیچھے کھڑی مجھے سن رہی تھی، اس لیے میں نے شرف سے اس طرح سے کہا۔ اور یارم مرتے دم تک یہ کام نہیں چھوڑے گا۔ جب تک مظلوموں پر ظلم ہوتا رہے گا تب تک یارم جیسے لوگ پیدا ہوتے رہیں گے، چاہے فرشتے بن کر پیدا ہوں یا شیطان بن کر۔ اس وقت روح اور یارم سالم کے گھر پر ڈنر پر تھے۔ اسے سالم کی بیوی عروہ بہت اچھی لگی تھی، لیکن اب اسے سالم اچھا نہیں لگتا تھا، جبکہ ان دونوں کی بیٹی مائرہ یارم کے ساتھ بہت فرینک تھی۔ عروہ ان کے نکاح کے بارے میں پوچھا، جس پر روح بتانے لگی کہ ان کا نکاح فون پر ہوا تھا، لیکن اس سے پہلے کہ ہی یارم بول اٹھا، پہلے ہمارا نکاح فون پر ہوا تھا، لیکن پھر ایک دوسرے کو سمجھنے کے بعد ہم نے پھر سے نکاح کیا ہے، کیونکہ ہم دونوں ہی اس نکاح کو قبول نہیں کر پا رہے تھے۔ کیوں روح، میں ٹھیک کہہ رہا ہوں؟ یارم نے کہا، اور روح نے دیکھ کر مسکراتے ہوئے ہاں میں گردن ہلائی۔
جبکہ سارم جو ان کی ہر بات کو نوٹ کر رہا تھا یہاں یارم کی روح کی بات کاٹ کر خود بولنا اس سے شک میں مبتلا کر گیا۔ سارم نے روح سے اکیلے میں بات کرنے کی بہت کوشش کی لیکن یارم نے اسے ایسا کوئی موقع نہیں دیا۔ مائرہ کتنی پیاری ہے، کتنی پیاری باتیں کرتی ہے نا روح۔ گاڑی میں مسلسل مائرہ کے بارے میں ہی بات کر رہی تھی۔ مجھے بھی بالکل گڑیا ہی جیسی لگی اور مجھے اس کے جیسی ہی چاہیے۔ یارم کے کہنے پر ہی اس کی بولتی بند ہو گئی۔ اسے امید نہ تھی کہ یارم سے اچانک یہ بات کرے گا۔ کیا ہوا؟ تم چپ کیوں ہو گئی ہو؟ کیا تمہیں مائرہ جیسی بیٹی نہیں چاہیے؟ یارم نے مسکراتے ہوئے اس کا شرمایا ہوا روپ دیکھا۔ یارم آپ بھی نہ، پتہ ہے آپ بہت برے ہیں۔ یارم اس کی بات کاٹ کر بولا۔ بہت اچھے ہیں آپ، وہ اس کے بازو پر سر رکھتے ہوئے بولی۔ اچھا پھر بتاؤ نا، میرے جیسی بیٹی کب دے رہی ہو مجھے؟ وہ پھر سے شرارتی انداز میں پوچھنے لگا۔ یارم آپ خاموش ہو کر گاڑی چلائیں نا، آپ کو یاد نہیں ہے ڈرائیونگ کے دوران آپ کو بات کرنا پسند نہیں ہے؟ روح نے اسے اسی کی بات یاد دلائی جس پر یارم کہکا لگا کر ہنسا۔ ہاں بھائی، چپ ہو کر ہی گاڑی چلانی چاہیے، بلکہ خاموشی سے اپنا فیوچر پلان کرنا چاہیے۔ لیکن آئس لینڈ تو ہم اپنے بچوں کو لے کر جا نہیں سکتے، تو پھر تم کیا کہتی ہو ہم کہاں لے کر جایا کریں گے انہیں؟ یارم پھر سے شرارتی انداز میں پوچھنے لگا۔ یارم، روح نے گھور کر اس کا نام پکارا جس پر ایک بار پھر سے یارم کا کہکا گونجا۔ یارم اپنے آفس روم میں نہ جانے کیا کر رہا تھا۔ یارم نے اس سے کہا تھا کہ وہ سب کچھ چھوڑنے میں اسے وقت لگے گا، ایک ایک چیز کا خیال رکھنا پڑے گا، وہ اچانک یہ سب کچھ نہیں چھوڑ سکتا۔ روح کافی دیر اس کا انتظار کرتی رہی، پھر سو گئی۔ رات کا نہ جانے کون سا پیر تھا جب اسے اپنے اوپر کچھ بھاری سا محسوس ہوا۔ آنکھیں کھولی تو دیکھا یارم اس پر جھکا اسے مکمل اپنی قید میں لے چکا تھا۔ بیبی میں نے تو اپنے بچوں کے نام بھی سوچ لیے ہیں، وہ سرگوشی میں کہتا اس کی سراہدار گردن پر لب رکھ گیا۔ یارم نے ایک نظر اٹھا کر اسے دیکھا جہاں شرما حیا سے وہ خود میں سمٹ رہی تھی۔ یارم بے اختیار اس کے ہونٹوں پر جھکا اور اپنا پیار کی مہر ثابت کی۔ ہمیں جلدی سے جلدی اپنے بچے کا انتظام کرنا ہوگا، اتنے پیارے پیارے نام سرچ کیے ہیں میں نے، کہیں ویسٹ ہی نہ ہو جائے۔ پر اس کے ہونٹوں کو آزادی بخش کر پھر سے بولنے لگا جبکہ گستاخیاں ابھی تک جاری تھی۔ روز کی اس گستاخیوں کی تاب نہ لاتے ہوئے اس کے سینے میں منہ چھپا گئی۔ وہ بھاگتے ہوئے جا رہی تھی۔ یارم تیز تیز قدم اٹھاتے اسے دور ہو رہا تھا۔ وہ اس کے پیچھے بھاگتی سے پکار رہی تھی اور پھر یارم اس سے دور چلا گیا اور اس کی آنکھ کھل گئی۔ اس نے اپنے آگے پیچھے دیکھا جہاں کمرے میں وہ بالکل اکیلی تھی۔ وہ تیزی سے باہر آئی، اس وقت صرف یارم کو ہی دیکھنا چاہتی تھی۔ باہر آ کر اس سے شفا سے پوچھا تو اس نے کہا یارم کام پر جا چکا ہے۔ اس کی بے چینی حد سے زیادہ سوا ہونے لگی۔ یارم آپ کام پر جا چکا تھا؟ اس نے اپنا فون نکالا اور باہر آ کر یارم کا نمبر ملانے لگی۔ 2-3 بار فون بجنے کے بعد فون بند ہو جاتا لیکن یارم آگے سے فون نہ اٹھاتا۔ اسے مزید گھبراہٹ ہونے لگی۔ اس وقت اسے صرف یارم کو ہی دیکھنا تھا۔ یا اللہ، یارم بالکل ٹھیک ہو۔ اللہ سے دعا مانگتے بار بار فون ملاتے لیکن یارم آگے سے فون نہ اٹھاتا۔ پھر اس نے ایک فیصلہ کیا اور قدم باہر کی طرف اٹھائے۔ باہر آ کے ملازم نے کہا کہ اسے یارم کے آفس جانا ہے۔ اس نے 1 منٹ سوچا، پھر اسے گاڑی کا دروازہ کھول کر بیٹھنے کو کہا اور کچھ ہی دیر میں بعد وہ یارم کے آفس میں تھی۔ معصومہ کے علاوہ اور وہاں کوئی نہ تھا جسے وہ جانتی تھی۔ اسے معصومہ سے یارم کے بارے میں پوچھا تو اسے مسکراتے ہوئے بتایا کہ وہ سائٹ پر گئے ہیں اور وہ فون اسی لیے نہیں اٹھا رہے کیونکہ اس کا فون یہاں آفس میں پڑا ہے۔ لیکن تم اسے گھبرائی ہوئی کیوں ہو؟ معصومہ نے روح سے پوچھا۔ معصومہ پلیز مجھے یارم کے پاس لے چلو، میں ایک بار انہیں دیکھنا چاہتی ہوں۔ روح نے اپنے کامتے ہاتھوں سے معصومہ کا ہاتھ تھاما۔ ٹھیک ہے روح، تم گھبراؤ مت، میں ابھی سر کے پاس لے چلتی ہوں، معصومہ نے کہا اور اسے اپنے ساتھ چلنے کو کہا۔ روح بنا کچھ بولے اس کے ساتھ چل دی۔ میں نے تمہیں سمجھایا تھا نا یارم، اور یارم کے ساتھ غداری کرنے والوں کو یارم نہیں بخشتا، لیکن تم نے میری بات نہیں سنی۔ اب تمہیں اس کی سزا ضرور ملے گی۔ ڈیول، خدا کے لیے مجھے معاف کر دو، مائندہ تمہاری خبر کسی کو تک نہیں پہنچاؤں گا، یہ سب کچھ چھوڑ دوں گا، میں پاکستان چلا جاؤں گا، خدا کے لیے میری جان بخش دو۔ وہ روتے ہوئے اس کے پیر پکڑنے لگا۔ یارم کے قانون میں غداری کے لیے کوئی معافی نہیں ہے، صرف ایک سزا ہے۔ یارم نے ہاتھ میں پکڑے بلیڈ کی طرف اشارہ کیا اور اس کے ساتھ ہی وہ بلیڈ اس کی کلائی پر چلانے لگا۔ آدمی درد سے تڑپنے لگا۔ اس کے چیخنے چلانے کی آوازیں دور دور تک جا رہی تھیں۔ یارم کا بلیڈ کسی سانپ کی طرح رینگتا ہوا اس کے جسم پر چل رہا تھا۔ اس کے جسم پر سرخ لکیریں بن رہی تھیں اور وہ اونچی اونچی آواز میں رو رہا تھا لیکن یہاں ترس کھانے والا کوئی نہ تھا۔ ڈیول پلیز جلدی کرو، میرے کان میں درد ہونے لگا ہے، شوف نے کہا۔ جلدی نہیں، مجھے مزہ نہیں آئے گا، یارم نے مسکرا کر کہا۔ ڈیول پلیز جلدی کرو، مجھے اور بھی کام ہے، خضر نے کہا۔ تم لوگ کبھی بھی مجھے سکون سے کام نہیں کرنے دیتے ہو، یہ کہتے ہوئے یارم نے بلیڈ اس آدمی کی گردن پر دے مارا۔
پھر آدمی کی چیخ کے ساتھ ایک اور چیخ بلند ہوئی۔ یارم نے پلٹ کر دیکھا جہاں روز زمین پر بے ہوش پڑی تھی۔ یارم نے جیسے پلٹ کر دیکھا روز زمین پر بے ہوش پڑی ہے، وہ تیزی سے اسی کی طرف آیا اور اسے اٹھانے لگا۔ کیا ہوا اسے؟ کون لایا اسے یہاں پر؟ یارم نے غصے سے معصومہ کی طرف دیکھا جو خود بری طرح سے گھبرائی کھڑی ہوئی تھی۔ سر مجھے نہیں پتا تھا آپ لوگ یہاں اس لیے آئے ہیں۔ آپ لوگ تو بات کرنے آئے تھے نا؟ روح کافی گھبرائی ہوئی تھی، اسی لیے اسے یہاں لے آئی۔ معصومہ نے اپنی صفائی پیش کی، جبکہ یارم کا دل چاہا کہ وہ اس کا منہ توڑ دے۔ اتنی مشکل سے اس نے سب کچھ ٹھیک کیا تھا اور معصومہ کی ایک غلطی کی وجہ سے سب کچھ پھر سے برباد ہو چکا تھا۔ روح کی حالت بتا رہی تھی کہ وہ سب کچھ سن ہی نہیں بلکہ اپنی آنکھوں سے دیکھ بھی چکی ہے۔ یارم نے احتیاط سے اسے اٹھایا اور وہاں سے سیدھا نکل گیا۔ وہ بھی خضر کے ساتھ اس کے پیچھے ہی جانے لگی، جبکہ شوف نے اسے پکڑ کر زوردار تھپڑ اس کے منہ پر مارا۔ تم باتوں سے سدھرنے والوں میں سے نہیں ہو، تمہیں ٹریٹمنٹ کی ضرورت ہے۔ ڈیول کی ٹیم میں کام کرنے کے والے لوگ اتنی غلطیاں نہیں کرتے۔ اپنے منہ پر ہاتھ رکھے معصومہ حیران اور پریشان نظروں سے شوف کو دیکھ رہی تھی، جبکہ اسے اس کی غلطی بتا کر سزا دے کر شوف یہ جا وہ جا چکا تھا۔ وہ اسے سیدھا لے کر گھر آیا تھا۔ ڈاکٹر گھر پر ہی اسے چیک اپ کر رہا تھا۔ شوف، خضر، معصومہ، لیلا سب لوگ یہاں پر تھے۔ سب لوگ اپنی اپنی جگہ پر پریشان تھے، لیکن یارم کی حالت ان سب سے مختلف تھی۔ وہ ایک سیکنڈ کے لیے بھی آرام سے نہ بیٹھا تھا، بلکہ مسلسل ٹہل رہا تھا اور شاید آگے کے بارے میں جانتا تھا۔ کتنی مشکل سے اس نے روح کو اپنے اعتبار دلوایا تھا اور سب پر پانی پھر چکا تھا۔ معصومہ کتنی بار اس کے قریب آ کر معافی مانگنے کی کوشش کر چکی تھی۔ معصومہ، میں اس وقت کچھ نہیں سننا چاہتا، کچھ بھی نہیں، اس نے لفظ الگ الگ کر کے ادا کیے۔ تو معصومہ خاموش ہو کر بیٹھ گئی۔ معصومہ جانتی تھی کہ شوف اس سے ناراض ہے، وہ پہلے ہی سے اس پر بہت غصہ ہے۔ اب تک معصومہ نے جو اس کے ساتھ کیا وہ اس کی وجہ سے شوف اس سے سیدھے منہ بات نہیں کر رہا تھا، لیکن پھر بھی معصومہ اتنی بڑی قصوروار نہ تھی۔ اس نے شوف کو کبھی نہیں کہا تھا کہ وہ اسے چاہتی ہے یا اس سے شادی کرے گی۔ اس نے تو ہمیشہ شوف کے جذبات کو بھٹکنے سے روکا تھا۔ اس نے ہمیشہ یہی کہا تھا کہ وہ یہاں صرف اپنے باپ کی موت کا بدلہ لینے آئی ہے، نہ کہ گھر بسانے۔ جبکہ لیلا اپنا سارا وقت خضر کے ساتھ گزارتی تھی اور خضر کو سمجھنے لگی تھی۔ وہ بظاہر ایک دوسرے کے دوست ہی تھے، لیکن خضر کے اندر ایک امید جاگی تھی، کیا پتہ لیلا اس کی محبت کو قبول کر لے۔ جبکہ لیلا کو اب خضر کا ساتھ اچھا لگتا تھا۔ فارغ وقت میں وہ اکثر اکٹھے ہی نظر آتے، یہاں تک کہ لیلا اب خضر کو اپنا بیسٹ فرینڈ بھی کہنے لگی تھی۔ روح کو ہوش آئے کافی وقت ہو چکا تھا، لیکن کسی میں بھی اتنی ہمت نہ تھی کہ اندر اس کے پاس جائے۔ میں جا کر بات کروں؟ اس سے لیلا نے کہا۔ نہیں، میں خود جاؤں گا، یارم نے دھیمی آواز میں کہا۔ تو پھر جاؤ اور بتاؤ اسے اب مزید کوئی جھوٹ بولنے کی ضرورت نہیں ہے۔ مجھے سمجھ میں نہیں آتا ڈیول، تم جھوٹ سے سب سے زیادہ نفرت کرتے تھے اور اپنی ہی محبت سے اس حد تک تم جھوٹ بول رہے ہو۔ کسی نے اس کے کندھے پر ہاتھ رکھتے ہوئے کہا۔ ہاں، کیونکہ میں اسے کھونے سے ڈرتا ہوں۔ خضر، میں اسے بہت پیار کرتا ہوں، میں اسے نہیں کھو سکتا۔ وہ کہتی ہے میں یہ سب کچھ چھوڑ دوں، لیکن میں یہ سب کچھ نہیں چھوڑ سکتا۔ جانے کتنے ہی لوگ ہیں جو یہ سوچ کر سوتے ہیں کہ اللہ ان کے لیے کسی نہ کسی کو ضرور بھیجے گا جو آ کر ان کی تکلیف دور کرے گا۔ میں ان لوگوں کی امید نہیں توڑ سکتا، لیکن روح سے دور بھی نہیں رہ سکتا۔ روح میری جان ہے، میں نہیں رہ سکتا اس کے بغیر۔ تمہیں پتہ ہے روح وہ واحد انسان ہے جسے میں بنا کسی غلطی کے سزا دے رہا ہوں۔ یارم اسے دیکھتے ہوئے اٹھا کر کمرے کے اندر جانے لگا۔ وہ کمرے میں روح بالکل خاموشی سے بیڈ پر بیٹھی تھی۔ یارم اس کے قریب آ کر بیٹھا، وہ تب بھی کچھ نہ بولی، لیکن جب یارم نے اس کا ہاتھ تھامنے کی کوشش کی روح نے اپنا آپ ہاتھ چھڑوا لیا۔ ہاتھ مت لگائیں مجھے، دھوکہ دیا ہے آپ نے مجھے۔ آپ ویسے ہی ہیں، بالکل بھی نہیں بدلے۔ نہیں رہ سکتی میں آپ کے ساتھ، مجھے نہیں رہنا، مجھے پاکستان جانا ہے، میں اپنے گھر واپس جاؤں گی۔ روح اسے دیکھ کر بولی۔ پلیز میری بات سمجھنے کی کوشش کرو، میں تم سے بہت پیار کرتا ہوں، لیکن میں یہ سب کچھ نہیں چھوڑ سکتا۔ تو ٹھیک ہے، مجھے چھوڑ دے، روح اس کی بات کرتے ہوئے بولی، لیکن اس کی بات مکمل ہونے سے پہلے یارم کا زوردار تھپڑ اسے بیڈ پر گرا گیا تھا۔ خبردار، جو ایسی بکواس دوبارہ کی۔ وہ ایک ہاتھ سے اس کے بال اپنے مٹھی میں پکڑے ہوئے بولا۔ میں نہیں رہوں گی یہاں، میں چلی جاؤں گی یہاں سے، اور آپ مجھے اپنے ساتھ زبردستی نہیں رکھ سکتے۔ مجھے میرے گھر والوں کے پاس جانا ہے۔ آپ ایک بے حس اور بے رحم انسان ہیں، اور آپ جیسے انسان کے ساتھ زندگی نہیں گزار سکتی میں، بلکہ آپ کو تو انسان کہنا بھی انسانیت کی توہین ہے۔ کسی کی جان لینے والا انسان نہیں ہو سکتا۔ مجھے یہاں نہیں رہنا، مجھے پاکستان جانا ہے، مجھے میرے گھر جانا ہے۔
اپنے گھر والوں کے پاس، وہ چلا چلا کر بولی۔ کون سے گھر؟ کون سے گھر والوں کی بات کر رہی ہو تم؟ رو، ان لوگوں کی جنہوں نے تمہیں بیچ دیا۔ کوئی ہنسی خوشی نکاح نہیں کروایا گیا تھا تمہارا، بیچا گیا تھا تمہیں، اور تمہارے نام کی دولت پر وہ لوگ عیش کر رہے ہیں۔ تمہیں بیچ کر جو یہ رقم انہیں ملی تھی، اسی پر جی رہے ہیں وہ۔ رو، تمہیں دنیا میں کوئی اتنا پیار نہیں کرتا جتنا سید یارم کاظمی کرتا ہے۔ میرے پیار کا مقابلہ ان لوگوں کے ساتھ مت کرو۔ میں بے حس ہوں، بے رحم ہوں، لیکن اتنا گرا ہوا نہیں ہوں کہ اپنی خوشیوں کے لیے کسی کو بیچ دوں۔ تمہیں اندازہ بھی ہے یہاں تمہارے ساتھ کیا کیا ہو سکتا تھا؟ جن لوگوں کے لیے تمہارے دل میں اتنی محبت ہے نا، وہ تم سے محبت نہیں کرتے، تمہیں بیچ کر اپنی زندگی سنوار چکے ہیں اور آگے بڑھ چکے ہیں۔ روح، یار ہم شروع میں جتنے غصے میں بولا تھا، اب اس کا غصہ اتنا ہی ٹھنڈا ہو چکا تھا۔ اس وقت وہ روح کا چہرہ تھامے محبت سے سمجھانے کی کوشش کر رہا تھا، کیونکہ روح کی سوچ ابھی تک وہیں رکی ہوئی تھی کہ اسے بیچ دیا گیا تھا۔ اس کا نکاح نہیں کروایا گیا تھا، بلکہ پیسوں کی خاطر سے بیچا گیا تھا۔ بچپن میں وہ اپنے ماموں کے نام کے تانے سنتی تھی۔ امی ہمیشہ اسے کہا کرتی تھی، تیرا ماموں تجھے چھوڑ کر بھاگ گیا۔ روح جب پیدا ہوئی تب اس کا ماموں صرف 13 سال کا تھا، اور وہ تو اس کا نام تک نہ جانتی تھی۔ بس اتنا پتا تھا کہ اس کا ایک رشتہ ہے جو دنیا میں اب بھی موجود ہے۔ وہ ہمیشہ اپنے اس ماموں کی زندگی کی دعائیں مانگتی تھی۔ ہاں، شاید وہ شخص آج اس کے قریب ہوتا، اسے اس کا سہارا ملتا، تو وہ اس طرح سے نہ بکتی۔ لیکن وہ اب اسے کہاں ملتا؟ وہ تو 18 سال پہلے ہی اپنی بہن کے مرنے کے بعد اسے چھوڑ کر کہیں غائب ہو گیا تھا۔ روح روتے روتے زمین پر بیٹھ گئی، جبکہ یارم نے بھی زمین پر بیٹھ کے اسے اپنے سینے سے لگایا تھا۔ روح کی ذات اتنی بے مول تھی کہ آج ایک اور راز روح پر فاش ہوا تھا۔ رات کو روتے روتے نہ جانے کب روح کی آنکھ لگ گئی۔ یارم نے اسے زمین سے اٹھا کر بیڈ پر لیٹایا۔ یارم روح کو تکلیف نہیں پہنچانا چاہتا تھا، وہ اسے کبھی بھی نہ بتاتا کہ اس کی ماں نے اس کے ساتھ کیا کیا ہے، لیکن اب اس کی بار بار پاکستان جانے کی ضد اسے مجبور کر گئی تھی۔ اب شاید وہ پاکستان جانے کی بات نہ کرے، لیکن اسے دور جانے کی کوشش ضرور کرے گی۔ وہ اب بنا ڈر و خوف کے اس سے کہتی تھی کہ اس کے ساتھ نہیں رہے گی، اور یارم ہر حال میں اسے اپنے ساتھ رکھنا چاہتا تھا، چاہے اس کے لیے اب اسے کچھ بھی کیوں نہ کرنا پڑے۔ ویسے بھی پیار اور جنگ میں تو سب کچھ جائز ہے۔ صبح وہ یارم کے بالکل قریب ہی سو رہی تھی۔ یارم نے کسی تکیے کی طرح سے خود میں بیچ رکھا تھا۔ رات بے چینی میں ہی گزری تھی، اسے ایک سیکنڈ بھی نیند نہ آئی۔ وہ اب بھی جاگ رہا تھا، نماز کا وقت ہونے لگا تھا۔ روح نے یقیناً اگلے 5-10 منٹ میں جاگ جانا تھا۔ وہ ساری رات اس کے جاگنے کا ہی تو انتظار کر رہا تھا۔ وہ اس کی بے چینیاں بانٹنا چاہتا تھا۔ اس کے خیال کے عین مطابق روح ذرا سا کسمسائی۔ اگلے ہی لمحے روح کو اپنے اوپر وزن محسوس ہونے لگا، ساتھ ہی اپنے آپ کو اس کی نظروں کے اثار میں محسوس کیا۔ اس نے جان بوجھ کر آنکھیں نہیں کھولی۔ یارم نے اس کی آنکھیں کھولنے کا انتظار کیا۔ وہ اس کے اتنے قریب موجود تھا، اس لیے شاید وہ اپنی آنکھیں نہیں کھول رہی تھی، اس کی جاسوسن اداکارہ بھی تھی۔ یارم کے ڈمپل نمایاں ہوئے۔ یارم نے اس کے گال کی طرف دیکھا جہاں اس کی 4 انگلیوں کے نشان واضح تھے۔ وہ جب اسے پیار سے سمجھانے کی کوشش کرتا ہے، روز ضرور ایسی کوئی بات کرتی کہ اس کا ہاتھ اٹھتا۔ کل رات بھی اس نے ایسا ہی کیا تھا۔ وہ یارم کا ہاتھ اس کے چہرے پر چھپ گیا۔ یارم نے بے ساختہ اس کے گال پر اپنے ہونٹ رکھے، جانے کتنی دیر اپنے ہونٹوں کی پیاس بجھاتا رہا۔ اس کی سرخی مائل گال کے ہر نشان پر اس نے اپنے ہونٹ سے مرہم لگایا۔ اس کے اتنے قریب سے روح ذرا سا کسمسا کر پیچھے ہٹنے کی کوشش کی، لیکن یارم نے اس کی کوشش ناکام بنا دی۔ روح نے اس سے دور ہٹنے کی کوشش کی، بلکہ یارم تو اس کے چہرے کے نقوش میں کھوسا گیا۔ پھر روح نے باقاعدہ اس کے سینے پر ہاتھ رکھ کے اسے خود سے دور کیا، پھر مسکرا کر اس سے دور ہوا، اور فی الحال اس کا موڈ خراب نہیں کرنا چاہتا تھا اور اسے رات کے ہر سوچ سے دور رکھنا چاہتا تھا۔ یارم آہستہ سے اس کے قریب سے اٹھ کر سیدھا ہوا۔ سویا دیکھ کر بالکل ہی فری ہو جاتے ہیں۔ روح بڑبڑاتے ہوئے اس کے قریب سے ہی اٹھنے لگی، جبکہ یارم سن چکا تھا۔ اگلے ہی لمحے یارم نے اسے کھینچ کر بیڈ پر گرایا اور خود اس کے اوپر آ گیا۔ تو ایسا کہو نا بیبی، سوئے ہوئے پیار کر رہا تھا تو اچھا نہیں لگا، جاگتے ہوئے پیار کرو۔ وہ اس کے لبوں پر جھکتے ہوئے بولا اور اس کی سانس روک گیا۔ جانے کتنی دیر وہ اس کے لبوں پر جھکا، اپنے آپ کو سیراب کرتا رہا۔ آج اسے بخشنے کا کوئی ارادہ نہ تھا۔ اس کے لبوں سے اپنے ہونٹ الگ کرتے ہوئے وہ اس کے گردن پر جھکا۔ یارم پلیز، مجھے نماز ادا کرنی ہے۔ روز سمجھ چکی تھی کہ اگر اب بھی کچھ نہ بولی تو یارم صبح صبح اس کی ہوش ٹھکانے لگائے گا۔ روح بڑی مشکل سے یہ الفاظ ادا کر پائی۔ یارم نے نظریں اٹھا کر ایک نظر اس کا چہرہ دیکھا، جہاں کسی قسم کی کوئی بیزاری نہ تھی۔ وہ اس کے قریب آنے پر کبھی بیزار نہیں ہوتی تھی، اور یہی چیز یارم کو پرسکون کرتی۔ یارم نے اس سے فاصلہ قائم کرتے ہوئے منہ بنایا تو روح موقع دیکھتے ہی بھاگ نکلی۔ یارم نے ایک سرد آہ بھری اور واش روم کے دروازے کو دیکھا۔
यारम के जाने के बाद रूह पहले पूरे कमरे में टहलती रही। ये तो वो समझ चुकी थी, ये आदमी इसे यहाँ से निकलने नहीं देगा, और अब वो जानती भी तो कहाँ जाती। इसकी माँ ने तो इसे बेच दिया था, लेकिन क्यों? क्या वो इतनी बेमौल थी? रोज सोचते हुए फूट फूट कर रोने लगी। वो इसकी सगी माँ ना थी, लेकिन वो माँ तो थी। एक माँ अपनी बेटी के साथ इतनी गिरी हुई हरकत कैसे कर सकती है? अगर इसकी जगह अपनी तीनों बेटियों में से कोई और होता तो क्या वो इसके साथ भी ऐसा करती? कभी नहीं। बेचने के लिए तो इसके पास सौतेली बेटी थी, जिसे बेचने के बाद इसका कोई अफसोस ना था। अगर यारम इससे मोहब्बत ना करता होता तो इस वक्त कहाँ होती? ये सोच में इसके दिल के कई टुकड़े कर रही थी। यारम जैसे कातिल के साथ जहाँ इसका रहना नामुमकिन था, वहीं वो अपनी माँ के पास भी नहीं जा सकती थी। अपनी बेबसी पर जितना रो सकती थी वो रोई, और फिर उठकर बाहर आ गई। अगर यारम सब कुछ छोड़ देता तो इसके साथ एक नई जिंदगी की शुरुआत करती, लेकिन अब नहीं। यारम कभी नहीं बदल सकता, वो एक दरिंदा था। इसीलिए इसने यारम को छोड़ने का फैसला किया। रू की जिंदगी में यारम जैसे शख्स की कोई जगह न थी। वो एक कातिल के साथ सारी जिंदगी नहीं गुजार सकती थी। इसे बहुत प्यार से लग रही थी। वो सीधी किचन में आई। अभी इसने फ्रिज से पानी की बोतल निकाली ही थी कि सामने टेबल पर इसे शिफा का फोन नजर आया, जबकि वो दोनों बाहर धूप में बैठी थी। रू ने जल्दी से फोन उठाया और अपने कमरे में आई। यारम किस तरह से इसकी हर हरकत पर नजर रखे हुए था वो नहीं जानती थी, लेकिन इसकी बातों से यह अंदाजा लगाना मुश्किल न था कि वो इसके पल पल की खबर रखता है। इसकी चोरी से लेकर इसके ऑफिस रूम तक जाकर सबूत ढूंढना, यारम किसी न किसी तरीके से इस पर नजर रखे हुए था। उन्होंने इंतहाई एहतियात से शिफा का फोन अपने हाथ में छुपाया और बेड के साइड से अपना फोन उठाया, क्योंकि इसके पास सालिम का भी नंबर इसी नंबर फोन में सेव था। अब रू को किसी इसी जगह जाना था जहां शिफा और मैरी की नज़र से बच सके। वो बाहर निकली और नज़र छत की सीढ़ियों पर पड़ी। इससे पहले को वो कभी छत पर नहीं गई थी। इसने एक नज़र लॉन की तरफ देखा जहां वो दोनों बातों में मसरूफ थी, और फिर इसने आहिस्ता आहिस्ता सीढ़ियां चढ़ना शुरू किया ताकि इसके कदमों की आवाज़ बाहर ना जा सके। छत पे जाकर इसने सालिम को फ़ोन किया। अनजान नंबर सालिम ने सोच समझ कर उठा लिया। सालिम, प्लीज़ मुझे यहाँ से निकाले, मैं यारम के साथ नहीं रह सकती, वो कभी नहीं बदल सकते। तो उन्हें रोते हुए कहा। सालिम का बेसाख्ता इस पर तरस है। वो नहीं चाहता था कि इसकी और यारम के बीच इस मासूम के साथ कुछ गलत हो। वो ये तो समझ चुका था कि रूह अब भी कोई मदद नहीं कर सकती। अब इसे यारम के पास रखना बेमकसद था। वो अपने मतलब के लिए एक मासूम का इस्तेमाल नहीं कर सकता था। रूह, तुम इस वक्त कहाँ हो? मैं लोकेशन ट्रेस करके वहाँ पहुँचता हूँ, तुम बस वहाँ से निकलो, सालिम ने इसे समझाते हुए कहा। लेकिन सालिम, मैं यहाँ से कैसे निकलूँ? मैं तो छत पे हूँ, आपसे छुपकर बात कर रही हूँ। बाहर लॉन में वो दोनों बैठी हैं, गाड़ी के करीब ड्राइवर खड़ा है, बाहर दरवाजे पर चौकीदार है। मैं यहाँ से नहीं निकल सकती, रूह ने रोते हुए कहा। इसका मतलब है रूह, रूह के साथ हर वक्त कोई ना कोई था। छत के आगे पीछे देखो, कहीं तो कोई जगह तो होगी निकलने की, सालिम ने इसे समझा कर कहा। तो वह छत से आगे पीछे वहां से निकलने की जगह ढूंढने लगी। यहाँ पर एक छोटा सा दरवाजा है जो बाहर छोटी सी रोड पे खुलता है, लेकिन छत पे इससे बहुत ऊंचाई पे है, मैं वहां नहीं पहुंच सकती, रूह ने बेबसी से कहा। रूह, फासला और ऊंचाई मत देखो। अगर तुम ये सब कुछ देख रही हो तो वहां से कभी नहीं निकल पाओगी। तुम्हें हिम्मत करनी होगी। मैं तुम्हारी लोकेशन पर पहुंचता हूँ, तुम अपना पासपोर्ट, वीज़ा और कार्ड उठा लाओ, अगर मुमकिन हो तो। सालिम फोन बंद कर चुका था। जो हिम्मत जमा करके एक बार फिर से दरवाजे को देखा। वो जल्दी से नीचे आई। वो शिफा का फोन एहतियात से इसी जगह पर रखा जहाँ से वो उठा कर ले गई थी। वो कमरे में आई और कमरे की सब खिड़की दरवाजे बंद कर दिए, फिर बेड पर लेटकर लाइट ऑफ कर दी। इसने बड़ी मुश्किल से अंधेरे में अपना कार्ड, वीज़ा और पासपोर्ट निकाला। सालिम ने इससे कहा था कि ज़रूर कमरे में सीसीटीवी कैमरा लगा है, जिससे वो हर वक्त तुम पर नजर रखता है। इसने सालिम के आइडिया के मुताबिक ही काम किया था। वो अपनी चीजें उठाकर एक बार फिर से आकर बेड पर लेट गई। रूह ने सारे कागजात अच्छे से छुपाए और लाइट ऑफ करके बेजारी से देखने लगी, ताकि वो ये दिखाने में कामयाब रहे कि इसे नींद नहीं आ रही और वह जबरदस्ती सोने की कोशिश कर रही है। फिर वो मुंह बनाती हुई बाहर निकल आई और एक बार फिर से घूमने लगी और चलते फिरते एक बार फिर से सीढ़ियां चढ़ने लगी। वो छत पे आई और अपनी सारी हिम्मत जमा करके आंखें बंद की और छत से कूद गई। अच्छी खासी चोट लग गई, रोना भी बहुत आया, लेकिन इस वक्त अपने रोने का प्लान कैंसिल करती हुए दरवाजे की तरफ आई और कूदने की वजह से जिस्म का एक एक हिस्सा दर्द करने लगा था। वो दरवाजा खोलती तेजी से बाहर की तरफ भागी, जहां पीछे इसे ऐसा लगा कि कोई गाड़ी इसके पीछे आ रही है। पलट कर देखा तो सालिम अपनी गाड़ी में के साथ इसके पीछे आ रहा था। वो भागकर इसकी तरफ आई और इसकी गाड़ी में बैठ गई। जो तुम्हें ज्यादा चोट तो नहीं लगी? इसने रुके कलाई देखते हुए कहा जहां से खून निकल रहा था। चोट बहुत ज्यादा लगी है,
हमें पहले हॉस्पिटल चलना होगा, सारिम ने फिक्रमंदी से कहा, जबकि वो अपने आंसू रोक के सिर्फ हाँ में कर देने लग गई। यार हम अपने ऑफिस में आए जहाँ लैला को बहुत ज़रूरी काम देकर गया था। लैला, सब कुछ ठीक है ना? वो इसके करीब आकर पूछने लगा, जो इसकी सीट पर बैठी थी इसे देखने ही उठ खड़ी होगी। हाँ डेवल, सब कुछ ठीक है। रूह ने पहले सोने की कोशिश की मगर इसे नींद नहीं आई, तो फिर आगे पीछे घूमने लगी और अब वो छत पर है। मेरे ख्याल में इसे इस वक्त तक घर का चप्पा चप्पा याद हो चुका है। लैला ने मुस्कुरा कर कहा। यारम अपनी सीट पर बैठकर इसे देखने लगा। इसे कहीं भी नजर न आई। छत पर, आई थिंक वो छत पर थी और छत पर कोई सीसीटीवी कैमरा नहीं लगा था। इसने शिफा का फ़ोन करके रूह को देखने को कहा, क्योंकि छत पर कोई भी ऐसी चीज़ ना थी जिसे वो नज़ारा बनाकर देख सके। थोड़ी देर बाद शिफा ने घबरा कर फ़ोन करके इसे बताया कि रूह घर पर कहीं नहीं है। मैं तुम्हें कभी माफ़ नहीं करूँगा सारिम, सारिम ने मुठियाँ भीजते हुए कहा। खिजर, मायरा को उठा लाओ। अब सारिम को मैं इसी तरीके से समझाऊंगा। यारम ने गुस्सा कंट्रोल करने की कोशिश नहीं की। यारम के हुक्म के मुताबिक खिजर ने मायरा को स्कूल से पिक किया और अपने साथ ले आया। स्कूल वालों को मनाना खिजर के लिए मुश्किल था, क्योंकि वो आसानी से इसके साथ नहीं भेज रहे थे, लेकिन खिजर के लिए ये इतना भी मुश्किल न था। इसने सिर्फ अपनी पिस्तौल की नोक प्रिंसिपल के सर पर रखी थी और मायरा अब इनके साथ थी। लेकिन यारम ने इसे अपने ऑफिस में लाने की बजाय साइड पर लाने को कहा था। वो हमेशा से ही यारम के दिमाग को समझ नहीं पाता था। वो हमेशा आधी बात करता था और आज भी यही हुआ। यारम ने आधी बात करके इसे हुक्म दिया, जिसकी इसने तकमील कर दी। अब वो आगे क्या करना चाहता था इस बारे में इसे कुछ भी ना पता था। मायरा को लेकर साइड पर पहुंचा तो यारम फ्याज के साथ था। फ्याज सारिम का सबसे बड़ा दुश्मन था, क्योंकि फ्याज के भाई हैदर को सारिम ने गोली मारी थी। बर वक्त इलाज ना होने की वजह से इसकी टांग काट दी गई थी और सारी जिंदगी के लिए माजूर हो गया था। अब वो किसी भी तरह सारिम से बदला लेना चाहता था, लेकिन इस मामले में भी कोई भी इसका साथ नहीं दे रहा था। सारिम कभी मेरा दोस्त था, लेकिन आज वो मेरा दुश्मन है। इसने दोस्त होकर मेरे सीने पर खंजर घोंपा है। मैं इसे कभी नहीं माफ़ कर सकता और मेरे सारे असूलों से वाकिफ़ है। इसे पता है कि मैं अपने मतलब के लिए कभी इसकी बेटी का इस्तेमाल नहीं करूँगा। इसे यकीन है कि मैं इसकी बेटी का कुछ नहीं बिगाड़ सकता, लेकिन तुम इसकी बेटी के साथ कुछ भी कर सकते हो। तुम चाहो तो इससे अपने भाई का बदला भी ले सकते हो। तुम सालिम से अपना बदला पूरा कर सकते हो। ये सालिम की बेटी है। यारम ने दूर से आती मायरा की तरफ इशारा किया। मैं इसकी बेटी को नुकसान पहुंचाऊंगा, ये बात वो कभी नहीं मानेगा और मेरा मकसद पूरा नहीं होगा। वो मेरी बीवी को मेरे खिलाफ करके अपने साथ ले गया है। अब जब तक वो मेरी बीवी को वापस मेरे हवाले नहीं करता, तुम इसे इसकी बेटी नहीं दोगे। यारम ने हुक्म दिया था। और तुम्हें क्यों लगता है कि मैं तुम्हारी बात मानूंगा? और ये भी तो हो सकता है मैं इसकी बेटी को ही मार डालूं। सालिम को इसकी बेटी भी ना मिले और तुम्हारी बीवी भी ना मिले और मैं अपने भाई का बदला भी ले लूं। फ्याज ने हंसते हुए कहा, नहीं फ्याज, तुम मुझे डबल क्रॉस नहीं कर सकते, क्योंकि अपने भाई का बदला लेने के लिए तुम्हारे पास तुम्हारा भाई भी होना चाहिए। क्या मतलब? तुम्हारा यारन। यारन की बात सुनकर फ्याज उठ खड़ा हो गया। मतलब ये कि यारन कभी कच्ची गोलियां नहीं खेलता। तुम इस बच्ची का कुछ नहीं बिगाड़ोगे, तुम सिर्फ सालिम को डराओगे। तभी मेरी बीवी घर वापस आने पर सालिम को इसकी बेटी मिलेगी और तुम्हें तुम्हारा भाई वापस मिलेगा। अगर अपने भाई की जिंदगी चाहते हो तो मायरा को कुछ नहीं होना चाहिए, समझे? अब तुम जा सकते हो, यारम ने ऑर्डर दिया। रूह के बाजू की हड्डी को चोट लगी थी और चोट बहुत गहरी भी थी। ये तो शुक्र था बाजू टूटने से बच गया। सारिम इसके लिए काफी परेशान था। अगर यारम को पता चल जाता कि रूह के बाजू का ये हाल है तो वो न जाने क्या करता। सारिम के इस छोटी सी लड़की पर तरस आ रहा था, जो एक आम सी जिंदगी गुजारते हुए वो कहाँ पहुंची थी। रूह बहुत ज्यादा खूबसूरत न थी कि यारम पहली ही नजर पे इस पर अपना दिल हार बैठता, लेकिन यारम की दीवानगी सारिम की समझ से बाहर थी। वो इस लड़की को इतना कैसे चाहने लगा था। यारम ने तो कभी किसी औरत की ख्वाहिश ही ना की थी। अभी भी इसमें यही सब कुछ सोच रहा था कि इसका फोन बजा। नंबर अनजान था। इसकी जॉब ऐसी थी, इसे अपने फोन पर आने वाली हर कॉल उठानी पड़ती थी। हेलो सारिम। सारिम ने फोन उठाकर कहा, अपनी बेटी की जिंदगी चाहती हो तो डेविल की बीवी को इसके घर पहुंचा दो। फ्याज ने कहा, कौन हो तुम और मेरी बेटी कहाँ है? सारिम ने गुस्से से पूछा। मैं फ्याज हूँ, इंस्पेक्टर सारिम। वही फ्याज जिसके भाई को सारी जिंदगी के लिए मासूर कर दिया तुमने। कोई बहुत पुरानी बात नहीं है, बस 5 माह पहले तुमने मेरे भाई को
2 बार उठकर चलने के काबिल नहीं छोड़ा। तुम्हारी बेटी हमारे कब्जे में है, जबकि मेरा भाई डेवल के कब्जे में है। अगर तुमने अगले 1 घंटे में डेवल की बीवी को इस तक ना पहुंचाया तो वो मेरे भाई की लाश मुझ तक पहुंचा देगा। और अगर मेरा भाई मरा ना इंस्पेक्टर सारी, तो तुम्हारी बेटी तो समझो गई। अपनी बेटी की जान प्यारी है तो जल्द से जल्द डेवल की बीवी को इसके घर पहुंचा दो। फोन बंद हो चुका था। जो सारिम ये सोच रहा था कि अगर डेवल ने रूह के लिए इसे कोई धमकी दी तो भी वो इसको या इसकी फैमिली को कुछ नहीं करेगा, क्योंकि यारम अपने मतलब के लिए कभी किसी बेगुनाह को इस्तेमाल नहीं करता था, और करे भी तो इसे कोई नुकसान नहीं पहुंचा सकता था। लेकिन इसकी बेटी यारम के पास नहीं थी, बल्कि किसी बहुत बड़े गुंडे के पास थी, और अब सही मायनों में सारिम के हाथ पैर फूल चुके थे। वो रूह के टिकट बुक करवाने वाला था पाकिस्तान के। रूह ने डॉक्टर ने रूह को पट्टी बांधी और हाथ हिलाने से बिल्कुल भी मना कर दिया। वो कमरे में आए तो रूह को काफी परेशान लगा। अभी वो हॉस्पिटल में ही थे। क्या हुआ सानिमा, आप इतने परेशान क्यों हैं? सब कुछ ठीक है ना? रूह ने पूछा। मायरा किडनैप हो चुकी है, सालिम ने परेशानी बताई। क्या? शारम ने रूह ने बेयकीनी से पूछा। अगर यारम करता तो मुझे कोई परेशानी नहीं होती, लेकिन ये काम यारम ने नहीं बल्कि एक बहुत बड़े गुंडे ने किया है। रूह, वो मेरी बेटी के साथ कुछ भी कर सकता है। सालिम बहुत परेशान था। सिर्फ यारम ही मेरी मदद कर सकता है, क्योंकि फयाज का भाई हैदर यारम के कब्जे में है, और इसने ये शर्त रखी है कि मैं जब तक तुम्हें वापस घर नहीं पहुंचा देता तब तक तो वो फयाज के भाई को नहीं छोड़ेगा। ओके गैस, आज के एपिसोड के लिए इतना ही। फिर मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड में। अपना ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा, हमें फीडबैक क्लास में दीजिएगा। फी अमान अल्लाह।